स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ अ प्लांट सेल के बारे में, यानी कि प्लांट के सेल की साख्त के बारे में हम पढ़ेंगे। जितने भी प्लांट्स हमें नज़र आते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर हम उनकी बात करें कि उनका बेसिक यूनिट क्या है, तो उनका बेसिक यूनिट है सेल, यानी कि वो किससे मिलके बने हुए हैं, सेल से मिलके बने हुए हैं। इसका मतलब है कि प्लांट की जो बॉडी है उसमें ढेर सारे सेल्स जो हैं वो मौजूद होते हैं। और सेल की शेप किस तरह से होती है, अगर हम उसकी बात करें तो सेल की जो शेप होती है वो इस तरह से हमें नज़र आती है, यानी कि इस तरह से ढेर सारे सेल्स जो हैं वो इसके प्लांट की बॉडी में मौजूद होंगे और प्लांट्स जो हैं वो सेल से मिलके बने हुए हैं। अब अगर हम इस सेल के स्ट्रक्चर की बात करें कि इसकी साख्त में क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं, तो उनको हम देख लेते हैं। यहाँ पे हम अपने सामने देख सकते हैं कि यह हमारे सामने डायग्राम है सेल की। अब इस सेल में सबसे पहले अगर हम बात करें इसकी शेप की कि इसकी शेप क्या है, तो इसकी शेप है रेक्टेंगल। रेक्टेंगुलर शेप का क्या मतलब है, मैथ्स में रेक्टेंगल शेप वो होती है जिसकी दो साइड्स की लंबाई जो है वो कम होती है और बाकी जो उसकी दो साइड्स होती हैं उनकी लंबाई ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाली जो दो साइड्स हैं इनकी लंबाई कम है, और ये वाली साइड और ये वाली जो साइड है जहाँ पे हमारा कर्सर है इसकी लंबाई ज़्यादा है। तो प्लांट सेल की शेप शक्ल क्या है, रेक्टेंगुलर है। अब अगर हम इसको स्टार्ट करें कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ बाहर से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक बाउंड्री मौजूद है। ये क्या है, ये बाउंड्री जो है अगर हम इसकी बात करें इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं सेल वॉल, यानी कि ये क्या है, ये है सेल वॉल। और सेल वॉल जो है ये सबसे बाहर वाली लेयर होती है, यानी कि ये जो है ये सेल वॉल है। और इसका काम क्या होता है, ये जो प्लांट के सेल की शेप है रेक्टेंगुलर शेप, उसकी जो शक्ल है उसको मेंटेन रखती है, यानी कि इसको बरकरार रखती है सेल वॉल। और ये सेल वॉल जो है अगर हम बात करें कि किससे मिलके बनी होती है, तो ये मिलके बनी होती है सेलुलोज से, यानी कि सेलुलोज जो हैं ये मॉलिक्यूल्स हैं जो कि मिलते हैं और उनके मिलने से क्या बनती है, सेल वॉल बनती है। इसी तरह से सेल वॉल के अंदर अगर हम बात करें तो ये आपको नज़र आ रहा है कि एक और इसके अंदर आपको लाइन सी नज़र आ रही है, ये वाली। ठीक है, ये वाला जो लाइन है, ये वाली जो बाउंड्री है, अगर हम इसकी बात करें कि इसे क्या कहते हैं, तो ये है मेम्ब्रेन। और इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं सेल मेम्ब्रेन। ठीक है, यहाँ पे हम इसको लेबल कर लेते हैं कि ये सेकंड वाली क्या है, ये है सेल मेम्ब्रेन। और इसका काम क्या होता है कि ये एक थिन कवरिंग मुहैया करती है। थिन कवरिंग कहते हैं एक पतली सी कवरिंग होती है जो कि सेल में मौजूद होती है। और इसका काम क्या होता है कि ये कंट्रोल करती है मुख्तलिफ़ किस्म के मटेरियल्स की मूवमेंट को, यानी कि कोई भी चीज़ जो कि अंदर या बाहर जाएगी उसकी हरकत को, उसकी मूवमेंट को कौन सी चीज़ कंट्रोल करती है, सेल मेम्ब्रेन। यानी कि यहाँ पे अगर हम कहें कि ये कोई हमारे पास मटेरियल है, कोई चीज़ है जिसने सेल के कहाँ जाना है, अंदर जाना है, या फिर अगर हम कहें कि कोई ऐसा मॉलिक्यूल है, कोई ऐसी चीज़ है जिसने सेल से बाहर आना है यहाँ पे, तो बाहर आने के लिए यानी कि उसकी जो मूवमेंट है वो कौन कंट्रोल करेगा, सेल मेम्ब्रेन कंट्रोल करेगा। ठीक है, अब ये जो दो बाउंड्रीज हैं जो कि सेल में मौजूद हैं, सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन, इनके अंदर अगर हम देखें तो ये जो आपको वाइट रंग का नज़र आ रहा है ये क्या है, इसे कहते हैं कि ये है साइटोप्लाज्म। ठीक है, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं साइटोप्लाज्म। और साइटोप्लाज्म की अगर हम बात करें तो ये जेली की तरह का सब्सटेंस होता है। जिस तरह से जेली हम खाते हैं, अगर हम उसकी बात करें तो वो क्या होती है, वो थोड़ी सी क्या होती है, पानी से ज़रा थिक होती है। बिल्कुल उसी तरह से जो साइटोप्लाज्म है ये भी जेली लाइक सब्सटेंस होता है। और इसके अंदर वाटर मौजूद होता है, लेकिन वाटर की जो परसेंटेज है, पानी की जो परसेंटेज है वो कितनी होती है, 70% इसके अंदर वाटर होता है। तो यहाँ पे वाटर जो है हम कहते हैं साइटोप्लाज्म में मौजूद होता है और ये जेली की तरह का होता है। अब ये जो साइटोप्लाज्म है इसके अंदर अगर हम बात करें तो ये आपको मुख्तलिफ़ चीज़ें नज़र आ रही हैं। ठीक है, अब ये जो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं अगर हम इनकी बात करें तो सबसे पहले हम सबसे बड़ी जो चीज़ हमें यहाँ पे नज़र आ रही है इससे स्टार्ट करते हैं। ये जो सबसे बड़ी चीज़ आपको नज़र आ रही है ये क्या है, ये है वैक्यूल। इसको कहते हैं वैक्यूल। वैक्यूल जो है अगर हम इसके काम की बात करें कि ये वैक्यूल जो है करता क्या है, तो हम इसे कहते हैं वैक्यूल क्या है, वैक्यूल स्टोरेज एरिया है। स्टोरेज एरिया का क्या मतलब है कि ये स्टोर करता है चीज़ों को। और स्टोर किस किस चीज़ को करता है, ये स्टोर करता है
پانی کو اور فوڈ کو، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس کے اندر جو بھی پانی ہوگا اور واٹر ہوگا اور جو خوراک ہوگی وہ اس ویکیول کے اندر کیا ہو جائے گی، سٹور ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور یہ ویکیول جو ہے پلانٹ کے سیل میں کیا ہوتا ہے، ایک ہی ہے یعنی کہ سنگل ہوتا ہے، اور لارج ہوتا ہے یعنی کہ بڑا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کو یہ والا جو سرکل نظر آ رہا ہے، اگر ہم اس کی بات کریں تو یہ کیا ہے، اسے کہتے ہیں نیوکلیس۔ نیوکلیس جو ہے اگر ہم اس کی بات کریں کہ یہ کس طرح، جس طرح ہمارے جسم میں ہمارا دماغ ہوتا ہے جو کہ ہماری جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں، جو ہمارے کام ہیں، ان کو کنٹرول کرتا ہے، یعنی کہ اگر ہم کسی گرم چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں تو ہمارا دماغ بتاتا ہے کہ یہ ہم نے گرم چیز کو ہاتھ لگا لیا، تو ہم فوراً سے ہاتھ پیچھے کر لیتے ہیں۔ تو ہماری جو ایکٹیویٹی ہے کہ ہم نے ہاتھ پیچھے کیا ہے، اسے کس نے کنٹرول کیا ہے، اسے دماغ نے کنٹرول کیا ہے۔ بالکل اسی طرح سے پلانٹ کا جو سیل ہے اگر ہم اس کی بات کریں تو اس میں بھی نیوکلیس ہوتا ہے، جو کہ کس شیپ کا ہوتا ہے، اسمال ہوتا ہے، راؤنڈ ہوتا ہے یعنی کہ گول ہوتا ہے، اور اوول ہوتا ہے۔ اوول کہتے ہیں بیضوی شیپ کو، جس طرح سے انڈے کی شکل ہوتی ہے۔ اور یہ جو نیوکلیس ہوتا ہے یہ کیا کرتا ہے، ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ کنٹرول سینٹر ہوتا ہے، کیونکہ یہ ساری ایکٹیویٹیز کو، جتنے بھی کام ہو رہے ہوتے ہیں کہ کون سا میٹیریل جو ہے اس سیل ممبرین سے اندر یا باہر آئے گا، یہ ایکٹیویٹی ہے جسے کنٹرول نیوکلیس کر رہا ہوتا ہے۔ اور اسی نیوکلیس کے اندر جو ہے یہاں پہ اگر ہم بات کریں تو کیا چیز موجود ہوتی ہے، یہاں پہ موجود ہوتے ہیں تھریڈ لائک سٹرکچرز، یعنی کہ دھاگے کی طرح کے سٹرکچرز موجود ہوتے ہیں جنہیں کہا جاتا ہے کروموسومز۔ اور یہ جو کروموسومز ہیں انہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ کیا ہیں، یہ ہیریڈیٹی مٹیریل ہیں۔ ہیریڈیٹی مٹیریل کا کیا مطلب ہے، ہیریڈیٹی مٹیریل کہتے ہیں وراثتی مادے کو۔ جس طرح سے اپنی اگر ہم بات کریں تو ہماری جو آئیز ہیں اگر ہم ان کی بات کریں وہ کیا ہوتی ہیں، جس طرح سے ہمارے جو پیرنٹس ہوتے ہیں، جو ہمارے والدین ہیں، ان کی طرح کی چیزیں ہم لوگوں نے ہمارے اندر ہوتی ہیں۔ بالکل اسی طرح سے جس طرح سے پیرنٹ پلانٹ ہوتا ہے، اسی طریقے سے جو نیو پلانٹ ہوتا ہے اس کے اندر بھی اس کے پیرنٹ کی جیسی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو یہ کس وجہ سے ہوتی ہے، کیونکہ ان کے اندر وراثتی مادہ موجود ہوتا ہے، ہیریڈیٹی مٹیریل موجود ہوتا ہے، جو کہ کس شکل میں ہوتا ہے، کروموزومز کی شکل میں، اور وہ کہاں پہ ہوتا ہے، نیوکلیس کے اندر ہوتا ہے۔ یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نیوکلیس کے اندر موجود ہے۔ اب اس کے علاوہ یہاں پہ اگر ہم بات کریں تو آپ کو کیا چیز نظر آ رہی ہے، آپ کو بلو کلر کی جو ہے یہ آپ کو دو نظر آ رہے ہیں، یہ کیا ہیں، انہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ مائٹوکونڈریا ہیں۔ یہاں پہ ہم لکھ لیتے ہیں کہ یہ کیا ہیں، یہ مائٹوکونڈریا ہیں۔ اب مائٹوکونڈریا جو ہیں انہیں ہم کیا کہتے ہیں، انہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ ہیں پاور ہاؤس۔ یعنی کہ پاور ہاؤس کا کیا مطلب ہے، پاور ہاؤس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ پاور جنریٹ ہوتی ہے، پاور پیدا ہوتی ہے، طاقت بنتی ہے۔ طاقت کس وجہ سے ہوتی ہے، طاقت جو ہے وہ انرجی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو یہ کیا کہتے ہیں ہم انہیں، کہ یہاں پہ انرجی پروڈیوس ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ انرجی کیونکہ کیوں ضرورت ہوتی ہے، جو بھی ایکٹیویٹی سیل میں ہوگی اس کو کام کرنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے، انرجی کی ضرورت ہوتی ہے۔ جس طرح سے ہماری باڈی ہے، اگر ہم اپنی باڈی کی بات کریں کہ ہم چلتے ہیں پھرتے ہیں، ہم کھانا کھاتے ہیں تو ہمیں طاقت ملتی ہے اور پھر ہم مختلف کام کر سکتے ہیں، بالکل اسی طرح سیل کے اندر یہ جو مختلف کام ہو رہے ہیں، میٹیریلز اندر یا باہر آ رہے ہیں، اس کے لیے بھی انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ انرجی بنتی کہاں پہ ہے، اس مائٹوکونڈریا میں۔ یہ دو کیا ہیں، یہ مائٹوکونڈریا ہیں۔ اور مائٹوکونڈریا کی اگر ہم شیپ کی بات کریں تو یہ، یعنی کہ ان کی شکل کیسی ہوتی ہے، یہ اسفیریکل ہوتے ہیں یعنی کہ تھوڑے گول ہوتے ہیں، یا پھر یہ راڈ لائک ہوتے ہیں۔ راڈ لائک کا کیا مطلب ہے، راڈ لائک جس طرح سے یہاں پہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ تھوڑے لمبے ہوتے ہیں، تو یہ کیا ہیں، یہ راڈ لائک ہیں۔ اس کے علاوہ ان مائٹوکونڈریا کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو یہ آپ کو گرین کلر کی آپ کو یہاں پہ کیا نظر آ رہی ہیں، ڈسک نظر آ رہی ہیں، بہت چھوٹی چھوٹی سی۔ اب یہ جو چھوٹی چھوٹی سی آپ کو ڈسک نظر آ رہی ہیں، اگر ہم ان کی بات کریں تو انہیں کہا جاتا ہے کلوروپلاسٹ۔ یہ جو ہے یہاں پہ ہم لیبل کر لیتے ہیں کہ یہ جو گرین والا ہے یہ کیا ہے، یہ کلوروپلاسٹ ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈھیر سارے کلوروپلاسٹ جو ہیں پلانٹ کے سیل کے اندر موجود ہوتے ہیں، جو کہ بہت چھوٹی چھوٹی ڈسک کی شکل میں موجود ہوتے ہیں۔ اور یہ جو کلوروپلاسٹ ہوتے ہیں ان کے اندر کیا ہوتا ہے، ان کے اندر گرین پگمنٹ ہوتا ہے۔ پگمنٹ کس کو کہتے ہیں، پگمنٹ کہتے ہیں کسی بھی ایسی چیز کو جو کہ کلر دے، رنگ دے، اسے ہم کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے، یہ پگمنٹ ہے۔ اور اس کے اندر گرین پگمنٹ ہوتا ہے، یعنی کہ ایسا سبسٹنس ہوتا ہے جو گرین کلر دیتا ہے، اور اس کا نام کیا ہے، اس کا نام ہے کلوروفل۔ اور کلوروفل جو ہے اگر ہم اس کی بات کریں کہ یہ کام کیا کرتا ہے، یہ ایبزارب کرتا ہے لائٹ کو، یعنی کہ لائٹ کو جذب کرتا ہے۔ اب پودوں جو ہے اگر ہم ان کی بات کریں، ان پہ جب روشنی پڑتی ہے تو وہ اپنی خوراک تیار کرتے ہیں، اور روشنی کو جذب کرنے کے لیے کیا چیز موجود ہوتی ہے، کلوروپلاسٹ کی جو
की तरह के लिए जो डिस्क होती हैं उनके अंदर पिगमेंट होता है क्लोरोफिल, जो कि लाइट को एब्जॉर्ब करता है और प्लांट सूरज की रोशनी में अपनी खुराक तैयार करते हैं, सिंथेसाइज करते हैं। ये सारी जो चीज़ें हैं ये हमने देखी हैं कि ये मौजूद होती हैं प्लांट के सेल के स्ट्रक्चर में, यानी कि उनकी साख्त में। और इसी तरह से ये ढेर सारे सेल मौजूद होते हैं एक प्लांट की बॉडी के अंदर। तो स्टूडेंट्स, आज हमने पढ़ा है स्ट्रक्चर ऑफ अ प्लांट सेल के बारे में।